अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेजबान ज़ौक अहमद और आज की वीडियो में हम शाम की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू करने जा रहे हैं। शाम के सदर अमन अल-शार के बयान से शुरू करते हैं आज की गुफ्तगू, जिन्होंने इल्ज़ाम आयद किया है कि इसराइल उनकी रियासत को तकसीम करने की कोशिश कर रहा है। उनकी जानिब से यह कहा गया कि यह फैलाई गई साजिश कभी कामयाब नहीं होने देंगे और पूरी कौम मुत्तहिद रहेगी। शहनशाही एक टेलीविजन खिताब में उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि ड्रोज कम्युनिटी शाम के सियासी और समाजी ढांचे का नागुज़ीर हिस्सा है। उनके हकूक़ की हिफाजत हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। यह बयान उस वक्त सामने आया जब दमिश्क और जनूबी इलाकों में इसराइली फ़ज़ाई हमले किए गए। इसराइली हुकाम का कहना था कि हमले ड्रूज की हिफाजत के लिए किए गए, मगर सदर अल-शार ने इसको तकसीम फैलाने की साजिश करार दिया और कहा कि मुल्क भर में इख्तलाफात पैदा करने की कोशिश की जा रही है। ड्रूज एक मखसूस मजहबी नस्ली गिरोह हैं जो सदियों से शाम, लबनान और उर्दन में आबाद हैं और इनका अपना अलहदा मजहबी निज़ाम है। शाम के जनूब में जो इलाके ड्रूज के ज़ेरे नज़र हैं वो जोग्राफियाई एतबार से इसराइल की हदूद के करीब हैं, इसलिए इसराइल के तहफ़्फ़ुज़ात सामने आते हैं। इसराइली फ़ौज ने सरहद के करीब गोलन हाइट्स में ख़ास इक़दाम किए हैं जिसके तहत हज़ारों ड्रूज वहाँ से गुजर रहे थे। इसराइली फ़ौज ने अज़ाए तहफ़्फ़ुज़ इज़ाफ़ी फोर्सेस भेजे और आंसू गैस के गोले इस्तेमाल किए ताकि उनकी सरहद अबूर की कोशिश को रोका जा सके। इसी दौरान सदर अल-शार ने कहा कि शाम का मुस्तकबिल तकसीम या खुद मुख्तारी के किसी मंसूबे के साथ कबूल नहीं किया जाएगा। मशरक़ वस्ता में वाक़े ड्रूज मुआशरे का तारीखी पस मंज़र बहुत पेचीदा है। ये लोग मतनू ख़ानदानों पर मुश्तमिल हैं और इनमें सियासी रुझानात अलग अलग हैं। बाज़ ड्रूज हुकूमत के नज़रियात से मुत्तफ़िक हैं तो कुछ इसराइल या अमरीका से करीब होते हैं। बाज़ लबनान में हैं और लबनान के अंदरूनी तनाज़ात में भी शामिल हैं। यही अदम एतमाद और इत्तेहाद उनके तहफ़्फ़ुज़ के दावों को मुश्किल बना देता है। अगर वाकई इसराइल ड्रूज के तहफ़्फ़ुज़ में मुखलिस होता तो दाखिली सतह पर उन्हें बराबर शहरी हकूक़ मिलते, मगर हकीकत में वो दूसरे शहरियों के मुकाबले में कमतर दर्जे पर हैं और वही हुक्मरान उन्हें सियासी ज़राए के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। गल्फ कॉपरेशन काउंसिल, जिसमें सऊदी अरब, कतर, मुत्तहिदा अरब अमारात और दीगर शामिल हैं, उन्होंने इसराइली फ़ज़ाई हमलों की शदीद अल्फाज में मज़म्मत की है। उन्होंने महकमा बैनुल-अक़वामी कानून की सरी खिलाफ वर्जी करार दिया है और कहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और सलामती कौंसिल की करारदादों की रूह के मुताबिक सब ममालिक को दूसरों की खुद मुख्तारी के एहतराम के साथ रहना चाहिए। इसराइल ने गुज़िश्ता चंद रोज़ में दमिश्क के कलब के करीब हमले किए जिनका मकसद सदर अल-शार को वाज़ेह इंतबाह देना बताया गया और तबसरा किया गया कि यह हमले सियासी कुव्वत के बयान के मुतरादिफ हैं। इस बयानिए के तहत इसराइल ये बताना चाहता है कि वो शाम की हिकमत अमलियों का बगौर जायज़ा ले रहा है और उसकी हदूद का तयन खुद कर रहा है। इसी दौरान शामी हुकूमत ने जनूबी शहर अल-सवेदा के तरफ से अपनी भारी फौजी गाड़ियां हटा ली, जिनके बारे में दावा किया गया कि ये एक मुमकिना अमन मुआहदे का हिस्सा है जो ड्रूज रहनुमाओं के साथ तय पाया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये फैसले इसलिए किए गए कि मकामी कबायली तनाज़ात को अमन की जानिब लाया जा सके और इससे इसराइल को इश्तियाल दिलाने का बहाना ना मिले। मुआहदे की तफसीलात बताई जाती हैं कि फ़रीक़ैन के दरमियान जंगबंदी के असूल मुरत्तब किए गए हैं और सालसी के लिए इलाकाई ताकतों बशमूल तुर्की और ईरान ने किरदार अदा किया है, जबकि अमरीका के वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने भी दावा किया है कि तमाम फ़रीक़ैन ने मुश्तरका तौर पर तसव्वुरात तय किए हैं जो फ़ौरी तशद्दुद की बंदिश का हदफ रखते हैं और यह कि शाम जनूबी इलाकों में सूरत हाल ख़त्म होने के करीब है। टैमी ब्रूस, जो अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट की तर्जुमान हैं, उन्होंने कहा है कि तनाज़ा गहरे पड़ोसियों के दरमियान गलत फहमियों के नतीजे में खड़ा हुआ है। उन्होंने मजीद कहा कि अमरीका ने हर फरीक से वादा लिया और उन पर अमल करवाने के लिए दबाव डाला है। उन्होंने कहा कि ख़ानदान के हालात समझने की कोशिश की जा रही है ताकि मुस्तकिल अमन के मौके पैदा किया जा सके। अमरीकी हिकमत अमली यह है कि मसले को कामयाबी की शक्ल में हल किया जाए ताकि रूस, ईरान और तुर्की जैसे इलाकाई ताकतें भी इसमें शामिल हों। यह मनसूबा आलमी तौर पर शाम को मजीद तबाही से बचाने में मदद दे सकता है। प्रोफेसर मोहम्मद अल मिस्री, जो मीडिया स्टडीज़ में उस्ताद हैं और दोहा इंस्टीट्यूट में काम कर चुके हैं, उन्होंने इस बहस पर शकूक जाहिर किए हैं कि आया ये वाकई सिक्योरिटी का मामला है या ज़मीन पर कंट्रोल हासिल करने का सियासी मकसद। सदर अल मिस्री का मौक़िफ़ यह है कि इसराइल शाम में तौसीही बयानिए को आगे बढ़ाना चाहता है और इस्तेमाल कर रहा है। ड्रूज गिरोह को बतौर बहाना ड्रामाई तौर पर पेश किया जा रहा है ताकि इलाकाई ताकतों की हिमायत हासिल की जा सके। उन्होंने वाज़ेह किया कि ड्रूज एक मुत्तहिद गिरोह नहीं बल्कि मतनू हैं
اور بعض کا تعلق اسرائیل کے اندرونی سیاسی خاکے سے ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اسرائیل صرف ان کے حقوق کا محافظ ہے، بلکہ سیاسی زمینی فائدے کے لیے انہیں استعمال کرتا ہے۔ یہ بالکل ویسا ہی ہے جیسے مغربی کناروں پر قبضہ یا لبنان کے حصوں میں داخلہ در حقیقت خطے پر مکمل برتری حاصل کرنے کی کوشش ہے۔ ایک وسیع نظریے کے تحت سعودی عرب اور قطر کی ثالثی امریکی اور روسی مداخلت شام کو ایک پیچیدہ بین الاقوامی کھیل میں لپیٹتے جا رہی ہے۔ اگر شام کی ریاست کسی بھی سطح پر ٹوٹتی ہے تو خطے میں مزید فتنہ و فساد پھیل سکتا ہے۔ اسی تناظر میں صدر الشار نے عرب مسلمان ممالک، امریکی انتظامیہ اور ترکی کو اشاروں میں کہا ہے کہ اگر شام کو دوسرے عراق یا لیبیا کی طرح تختی کیا گیا تو اس کے اثرات پورے مشرق وسطیٰ میں ہوں گے۔ انہوں نے اس بات کا بھی تذکرہ کیا کہ شام کی سلامتی کے لیے عرب حمایت ضروری ہے، کیونکہ شام کی خرابی خطے کو عدم اعتماد کی جانب دھکیل سکتی ہے۔ سپورٹ لائن کے لیے یہ سوال کھڑا ہوتا ہے کہ آیا ڈروز مستقبل میں کس کے سائے میں رہنا پسند کریں گے؟ کیا وہ شام کے ساتھ برابری اور تحفظ چاہتے ہیں یا اسرائیل کے سائے میں ایک محفوظ مگر محدود ورژن ترجیح دیں گے؟ تو اس حوالے سے ڈروز کی اپنی شناخت ہمیشہ سے اقلیتی لیکن خود مختاری رہی ہے، مگر اگر انہیں ایک متحد شام کے اندر آباد رہنے کا انتخاب کرنا ہے تو انہیں حکومت کی آفر کردہ حقوق پر یقین کرنا ہوگا، ورنہ وہ طاقتور ممالک کی پالیسیوں کا شکار بن سکتے ہیں۔ اس صورتحال میں صدر الشار نے اپنے خطاب میں اعلان کیا ہے کہ شام کو کبھی تقسیم نہیں ہونے دیں گے۔ ویڈیو کو سمیٹتے ہوئے یہ کہنا درست ہے کہ شام کے داخلی معاملات اب محض داخلی نہیں رہے، بلکہ بین الاقوامی طاقتوں کے مابین ایک سیاسی محاذ بن چکے ہیں۔ اسرائیل کے حملے اور شامی رد عمل میں عرب ممالک اور امریکہ کا دائرہ بڑھ گیا ہے۔ یہ پوری صورتحال ایک عسکری سیاسی شکل اختیار کر چکی ہے، جس میں حقوق اور زمینی تسلط دونوں شامل ہیں۔ اس تماشے میں ڈروز ایک مرکزی مگر سیاسی طور پر متنازع کردار ادا کر رہے ہیں۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنی رائے نیچے کمنٹ سیکشنز میں ضرور دیجیے گا، لیکن یہ جو بدلتی ہوئی صورتحال ہے مشرق وسطیٰ کی، اس کے اندر ہم نے دیکھا کہ ایک جانب غزہ کے اندر صورتحال کافی گھمبیر ہے، اور غزہ کے معاہدے سے جو باتیں ہو رہی تھی اب وہ باتیں بھی نہیں ہو رہی۔ اس سے قبل ہم نے دیکھا کہ ایران اور اسرائیل کی جب جنگ ہوئی تو اس کے اندر غزہ پر بات ہونا ختم ہو گئی، لیکن غزہ میں اسرائیل کی بربریت مزید بڑھ گئی۔ وہاں پر مزید لوگوں کو شہید کیا جا رہا تھا، اور وہاں پر جو لوگ کھانا یعنی امداد لینے آتے تھے ان کو نشانہ بنایا جا رہا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر ہم نے دیکھا کہ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے بار بار کہا گیا کہ ایک امن معاہدے کی جانب وہ بڑھ رہے ہیں اور وہ 60 روز کا ہوگا۔ ابھی تک وہ امن معاہدہ بھی سامنے نہیں آیا، اور اسی تناظر میں ہم نے دیکھا کہ اب ایک اور حملہ ہوا ہے، اور اس حملے کے اندر جو شام میں کیا گیا ہے اس کو بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ غزہ سے نظر ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ویسے تو غزہ میں بہت تباہی مچائی گئی ہے، لیکن اب مزید تباہی بچائی جا رہی ہے۔ جو لوگ وہاں پر اب بھی ڈٹ کے کھڑے ہیں ان کو شہید کیا جا رہا ہے، اور پوری دنیا خاموش ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو ظالم ہے وہ طاقتور بھی ہے اگر، تو پھر وہ اپنی منمانی کرتا ہے، اور اس کا ظلم پوری دنیا کو ظلم نہیں لگتا بلکہ کوئی مصلحت لگتی ہے۔ سب کو پتا ہے کہ غزہ میں ظلم ہو رہا ہے۔ اگر شام پر اس کی خود مختاری کو چیلنج کیا جاتا ہے تو وہ ظلم ہو رہا ہے، اگر ایران کی خود مختاری کو چیلنج کیا جاتا ہے تو وہ ظلم ہو رہا ہے، اسی طرح دیگر ممالک ہیں ان کی خود مختاری کو چیلنج کیا جاتا ہے تو وہ ظلم ہو رہا ہے، لیکن پوری دنیا خاموش رہتی ہے۔ اور پھر کہیں دور جا کر ایک امن کی آواز ان کی جانب سے آتی ہے کہ اب امن ہو جانا چاہیے، یعنی جب تک وہ اپنے مقاصد پورے نہیں کر لیتے کوئی نہیں بولتا۔ اور یا جس طرح ایران نے کیا اسرائیل کے ساتھ یا پاکستان نے کیا انڈیا کے ساتھ ایک بھرپور جواب دیا، تو تب جب ان کو لگتا ہے کہ ان کے اتحادی شکست کھانے والے ہیں تو وہ تب آپ کو بولتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ دوہرا معیار ہے، اور ہم کہیں نہ کہیں اس دوہرے معیار میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر بیٹھے ہیں، کہیں نہ کہیں ہم تسلیم کر بیٹھے ہیں اس دوہرے معیار کو۔ ہمیں اس دوہرے معیار سے ہٹنا اور نکلنا ہوگا، ہمیں رائٹ یا لیفٹ ایک چیز کو چوز کرنا ہوگا اور دیکھنا ہوگا کہ حق اور سچ کہاں کھڑا ہے۔ ہمیں حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہونا ہوگا۔ ہم ایک چیز کو ٹھیک بھی کہتے ہیں اور اس کے ساتھ پھر اپنی سپورٹ بھی نہیں بڑھاتے یا اس کی تائید بھی نہیں کرتے، تو کیا یہ ہمارا اپنی ذات، اپنے ضمیر اور تمام چیزوں کے ساتھ تضاد نہیں ہے؟ ہمیں اس تضاد سے نکلنا ہوگا۔ ہمیں سمجھنا ہوگا کہ اگر کل جو ہے وہ عراق پر حملہ کیا گیا، اس کے بعد پھر اگر حملہ کیا گیا غزہ پر اور شام پر حملہ کیا جا رہا ہے تو اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ آپ اپنی رائے سے کمنٹ سیکشن میں آگاہ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔